प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। मैं हूं रियाज सादिक और मेरे साथ मेरी अहलिया एग्नस हैं और हम दोनों गुड न्यूज़ चर्च में बतौर पासवान खिदमत करते हैं और हम शुक्रगुजार हैं JCTV के लिए कि आज हमें ये मौका मिला कि हम आपके साथ खुदा के कलाम को शेयर करते। तो आज हमारे पास जो उन्वान है वो है कलाम खुदा, और उन्वान से साफ जाहिर हो रहा है कि ये खुदा का कलाम है और कलाम के मानी है कलमा या बात। तो इसका मतलब है कि बाइबल मुकद्दस की हर बात जो है वो खुदा की तरफ से लिखी गई है, और जब खुदा की तरफ से है तो इसमें किसी गलती का कोई इम्कान नहीं है। बाइबल खुदा का लाखता कलाम है और बाइबल में ये लिखा है कि हर एक सहीफा खुदा के इल्हाम से है। मैडम, आप ज़रा नाज़रीन को बताइए कि ये जो खुदा का कलाम हमारे पास है वो एक तो वो इंस्पायर्ड बाय द होली स्पिरिट है, और वो किन किन बातों में हमारी मदद करता है। इसके लिए मैं आपके सामने शेयर करूंगी दूसरा तिमोथियस उसके 3 बाब और उसकी 16वीं आयत में लिखा है, हर एक सहीफा जो खुदा के इल्हाम से है तालीम में, इल्जाम में, इस्लाह में, रास्तबाजी में और तरबियत करने के लिए भी फायदा मंद है, ताकि मर्द खुदा कामिल बने और हर नेक काम के लिए तैयार है। यानी खुदा का कलाम जो है वो हर तरीके से हमारी तरबियत करता है, हमें बदी से, बुराई से बाज रखता है, हर किस्म की नापाकी से दूर रखता है। यानी इल्जाम से मतलब ये कि बुरी बातों से और हर किस्म की बुरी बातों से बाज रखता है और हमारी तरबियत करता है। हर रोज हमें संभालता है, हर रोज हमारे साथ रहता है, हर रोज हमारी कांट छांट करता है, और इस तरीके से ताकि इंसान जो है वो कामल तरीके से आगे बढ़ता चला जाए। खुदा का कलाम ही है जो हमें आगे लेकर चलता है, खुदा का कलाम ही है जो हमें हर किस्म की मुश्किलात से बचाता है। जब हम कलाम पर फोकस रखते हैं, जब कलाम पर ईमान लेकर और हर वक्त कलाम को कन्फेस करते हैं, तो हर किस्म की बला, बीमारियों और बुरी बातों से, मुखालफतों से बचे रहते हैं। प्रेज गॉड, हालेलुया। तो हम बात कर रहे थे कलाम खुदा जो हमारे पास तहरीरी तौर पर मौजूद है, और ग्रीक में इसके लिए जो वर्ड है वो लोगास है। इसका मतलब द रिटन वर्ड ऑफ गॉड। और ये बाइबल मुकद्दस जो है ये 66 किताबों पे मुश्तमिल है। ओल्ड टेस्टमेंट में 39 और न्यू टेस्टमेंट में 27 है। और हमारा ईमान है, जैसे कि अभी हम बात कर रहे थे, कि इसमें लिखी गई हर बात जो है वो खुदा के मुंह से लिखी गई है, मुंह से कही गई है, और खुदा के खादमों ने इन्हें लिखा है। पतरस के खत में पतरस फरमाते हैं कि जो कुछ खुदा के खादम जो लिखारी थे वो सुनते थे वही लिखते थे। और काश के ये कलाम जो हमारे पास किताबी सूरत में है हम इसको पढ़ें और इसको अपने दिल में रखें। और यशुआ ने क्या खूबसूरत बात कही है जो हमें यशुआ की किताब के पहले बाब की 8वीं आयत में मिलती है। और मैं चाहूँगा कि आप ज़रा नाज़रीन को बताइए कि ये जो शरीयत की किताब है इसके साथ हमारा क्या सलूक होना चाहिए, इसके पढ़ने के बारे में या इस पर अमल करने के बारे में। खुदा ने यशुआ से कहा कि मेरे कलाम से ना दाई मुन्ना, ना मेरे अहकाम से बाई मुन्ना। यानी ये शरीयत की किताब पर अमल करना, शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, बल्कि दिन और रात तुझे इसी का ध्यान रहे। और जब तू खूब एहतियात करके इस पर अमल करेगा तो ही तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। यानी फिर वही बात आ जाती कि जब हम इस शरीयत की किताब पर, इस कलाम पर अमल करते हैं तो फिर हमें कामयाबी मिलती है। और कामयाबी सिर्फ यही नहीं कि रुपए पैसे, जिंदगी के हर शोबे में, जिंदगी के हर एरिया में, जिंदगी की हर डगर में, चाहे वो हमारी लाइफ हो, चाहे हमारी औलाद हो, हमारे फ्यूचर प्लान्स हो, जब हम शरीयत पर अमल करते हैं और दाएं बाएं नहीं मुड़ते, तो खुदा के वादे हमेशा हाँ के साथ हैं। जो उसके कलाम को पढ़ते और उसके कलाम को लेते हैं वो हमेशा कामयाब होते हैं। और फिर आगे खुदा ने लिखा है कि मैं तुझसे हरगिज़ दस्तबरदार ना हूँगा, मैं तुझे ना छोड़ूंगा। जब हम कलाम पढ़ते हैं, उसके हुक्मों को मानते हैं, उसकी शरीयत पर अमल करते हैं, तो खुदा हमेशा हमारे साथ रहता है। जैसे ज़बूर 119 में लिखा है कि मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। जब हम खुदा के कलाम को अपने दिल में रख लेते हैं
تو ہمارے دل میں ہر وقت خدام کی پاکیزگی ہمارے اندر رہتی ہے. تو ہم خدام کے کلام سے کبھی بھی دائیں بائیں نہیں مڑ سکتے, کیونکہ کلام پاک ہے, اور خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خدا پاک ہے اور وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتا. جب خدا پاک ہے تو اس کا کلام جو الہامی کتاب ہے, جو ہماری زندگی ہے, جو ہمیں نور بخشتی ہے, جو زندگیوں کو تبدیل کرتی ہے, جب ہم اس پر چلتے ہیں تو ہمیشہ کامیابی ملتی پریز ہے. دی لارڈ, ہاللیلویہ. تو کلام خدا کی بات ہو رہی تھی کہ یہ ریٹن ورڈ آف گاڈ ہے, لیکن اس کے ساتھ ہمارا سلوک کیا ہونا چاہیے. ابھی بتایا جا رہا تھا کہ اس کتاب کا پڑھنے والا جو مبارک ہے, اس کے دھیان دینے والا مبارک ہے. اس کے لیے ایک خاص آیت ہے جو خصوصاً مکاشفہ کی کتاب کے بارے میں, لیکن ہم اسے پوری بائبل کے لیے بھی کہہ سکتے ہیں, جہاں پہلے باب کی 30 آیت میں لکھا ہے کہ اس کتاب کا پڑھنے والا اور اس کے سننے والے اور جو کچھ اس میں لکھا ہے اس پہ عمل کرنے والے مبارک ہیں. دوستو, آپ سے یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اسے پڑھیں, اسے سنیں اور اس پہ عمل کریں, اور نہ ہی محض سننے اور پڑھنے والے ہوں, بلکہ اس میں کہی گئی ہر بات پر عین ویسے ہی عمل کریں جیسے کہ کہی گئی ہے. اور میڈم, بائبل تو بڑی پڑی ہے خدا کے احکام سے, تو گنہگاروں کے لیے خدا کا کلام کے احکام فرق ہیں اور ایمانداروں کے لیے فرق ہیں. کیوں نہ ہم دونوں کی بات کر لیں. گنہگاروں کے لیے اس کتاب میں جو احکام ہیں ان میں سے کوئی ایک بات کہیے, تاکہ ہمارے ناظرین میں سے اگر کوئی ایسا شخص سن رہا ہے جس نے یسوع مسیح کو دل ہی نہیں دیا, توبہ ہی نہیں کی, اس کے لیے یہ کتاب جو ہے مشعل راہ بن سکے. تو اس کے لیے میں پھر یہی کہوں گی کہ جو ہی خدام نے منادی کرنی شروع کی اور اس میں یہی لکھا کہ اس نے کہا توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے. تو اس کے لیے توبہ کے لیے ہر وقت دروازہ کھلا ہے. ابھی تک جو لوگ خدام سے دور ہیں اور خدام کے کلام سے دور ہیں, خدام سے دور ہیں, تو ان کے لیے ڈور جو ہے ہر وقت اوپن ہے کہ آئیں خدام کے کلام کو قبول کریں, تاکہ بجائے کہ جہنم کی آگ میں جلنے سے خدام کی بادشاہی میں انٹر ہو جائے. جی ہاں. ہاللیلویہ. اور دوسری بات یہ کہ یہ کلام جو ہے ایمانداروں کے لیے کیا ہے, یہ زندگی کی روٹی ہے, ہاللیلویہ. یہ زندگی کا پانی ہے, ہاللیلویہ. یہ شہد کی طرح ہے. لہٰذا ایمانداروں سے کہنا چاہتا ہوں ہر روز اسے پڑھیں, ہر روز اس کی تلاوت کریں, ہاللیلویہ. بلکہ بائبل سٹڈی کریں, اور کم از کم, میں کہتا ہوں یہ کم از کم کا ورڈ میں یوز کر رہا ہوں, اس سے زیادہ آپ کو ٹائم دینا چاہیے, کم از کم 30 منٹس اس کو ضرور بالترتیب پڑھنا شروع کریں. اور پھر جب آپ پڑھنا شروع کریں گے پھر آپ ختم کرنے کے بغیر رہ نہیں سکیں گے, اور یہ آپ سے بولتا رہے گا. ہاللیلویہ. تو اس پہ اسے پڑھیے گا, اور پھر اسے پڑھنے کے ساتھ ساتھ اوروں تک پہنچائیے. میں میڈم تھوڑی دیر پہلے میں بتا رہا تھا کہ یہ ریٹن ورڈ آف گاڈ ہے جس کے لیے لوگاس کا لفظ ہے. تو میں ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ بعض کا خدا براہ راست ہم سے کلام کرتا ہے جس کو ہم ریما کہتے ہیں, اور یہ اس کے لیے میں خاص بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ جب ہم بائبل پڑھتے ہیں اس کلام میں سے بھی خدا ہم سے بولتا ہے, اور جب کوئی خادم پیغام دے رہے ہوں اس میں سے بھی خدا بولتا ہے. لہٰذا سامعین جب بھی سن رہے ہوں نہایت توجہ سے سنیں, خدا کہیں بھی آپ سے کلام کرے گا جو ریما ہوگا. اور اولڈ ٹیسٹمنٹ میں بھی بہت سی مثالیں ملتی ہیں, جیسے خدا نے یشوع سے باتیں کرتا رہا, موسیٰ سے باتیں کی اور انبیاء سے باتیں کی. نیو ٹیسٹمنٹ میں ہمیں ملتا ہے کہ پولس کو ایک دفعہ خدا کے پاک روح نے کہا کہ مقدونیہ کو جا, اور ایک دفعہ کہ نہ جا. اس طرح خدا کا جو روح ہے مختلف طریقے سے لوگوں سے بات کرتا رہا, تو وہ آج بھی کرتا ہے. آپ کے پاس کوئی تجربات ہوں گے کہ آج بھی خدا ہم سے بولتا ہے, اور وہ ریما اس کا جو کلام ہے ہمارے اندر آتا ہے اور پھر ہماری زندگیوں میں تبدیلی لاتا ہے. میں اس کے بارے میں 2 باتیں کہوں گی. سب سے پہلے کہ یہ خدا کا کلام ہے جو گنہگار کو بھی جب وہ کلام سنتا ہے تو اسے یہی قائل کرتا ہے کہ توبہ کر لے, توبہ کر لے. خدا ان کا دروازہ کھلا ہے کیونکہ کلام زندگیوں کو بدلتا ہے. اور رہی بات ایمانداروں کی, راست بازوں کی, تو کلام ہر روز ہمیں تازہ کرتا ہے, ہر روز ہمیں فریش کرتا ہے, تازہ کرتا ہے ہماری زندگیوں کو. اگر کہیں خطا ہو جاتی ہے فوراً خدا کا پاک روح ہمیں کہتا ہے کہ آج یہ خطا ہو گئی, تو ہم فوراً اس خطا کو فوراً ایکسیپٹ کر کے خدا سے معافی مانگ کے اور یہ کہتے ہیں خدا ہم تیرا شکر کرتے ہیں کہ تو نے مجھے اپنے کلام سے سینچا ہے, تو ہر روز مجھے سکھاتا ہے. یہ خدا کا کلام ہی ہے جو ہمیں ہر روز ساتھ لے کر چلتا ہے. جس طریقے سے ہم اپنی دنیاوی طریقے سے روٹی کھاتے ہیں, میں آپ کو یہی کہنا چاہتی ہوں کہ اس کو
पढ़ने से कभी बाज ना आए, ये ना कहें कि मैं बिजी था, ये ना कहें मेरे पास टाइम नहीं था। अगर आप इसको नहीं पढ़ते तो कभी तरक्की नहीं कर सकते। मालो दौलत तो हो सकता है लेकिन पीस आपके पास नहीं होगा, और वो पीस और वो जिंदगी सिर्फ खुदा के कलाम से है। जी हाँ, तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि इस किताब को, बाइबल की लिखी हुई बातों को अपने दिल में रखें, ताकि जब कलाम आपके दिल में होगा तो यही कलाम आपके जहन में आएगा, और होली स्पिरिट इसी कलाम को रहमा की सूरत में आपके पास लेकर आएगा। कलाम मुकद्दस पे तवज्जो दीजिए, पढ़िए, अमल कीजिए, और इस किताब के साथ ऐसा सलूक करें कि इसे औरों तक पहुंचाएं। थैंक यू, गॉड ब्लेस यू।